बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग सब खैर खैरियत से होंगे, हंस रहे मुस्कुरा रहे होंगे। अल्लाह पाक आप सबको इसी तरह हंसा मुस्कुराता रखे, आमीन सुम्मा आमीन। नाज़रीन, ये है मेरी वो दिल से दुआ जो डेली आप लोगों के लिए लेकर आती हूँ, क्योंकि दिल से जो दुआ निकलती है, बात निकलती है, वो असर रखती है। मैं हूँ आप लोगों की फेवरेट होस्ट, आप सबकी दोस्त कहकशां फैसल, और आप लोग मुलाहिजा फरमा रहे हैं आपका फेवरेट मॉर्निंग शो, इसका नाम है मुस्कुराती सुबह। आज एक बहुत अहम मौजू पर बात करना चाहूंगी आप लोगों से। हम लोगों ने अपने इर्द गिर्द पूरा इतराफ में, कराची में यही सुनते हम दिखते हैं कि यहाँ पर रोजगार हमारे पास मौके नहीं, रोजगार के मौके नहीं। हम पढ़ लेते हैं, अच्छा पढ़ लिख के डिग्री हासिल कर लेते हैं, लेकिन हमारे पास रोजगार के मौके नहीं है। तो एक ऐसी कंपनी से आपकी आज तारुफ करवाऊंगी, हमने अपने स्टूडियो में मदऊ किया है, जो बहुत सारे जॉब्स के मौके आप लोगों के लिए लेके आए हैं। और सबसे बड़ी बात है, अगर आप जॉब कोई हासिल कर भी लेते हैं तो फिर उसके सर्कमस्टेंसेस, उसकी चीजें बहुत ज्यादा ऐसी होती है। अगर आपको एक मैं मिसाल देती हूँ, फॉर एग्जाम्पल आपको अपने घर में एक ड्राइवर को जॉब देनी है, तो आप ये सोचते हैं कि यार बंदा जो मैं अपॉइंट कर रहा हूँ अपने घर में रखूंगा, तो क्या वो रिलायबल है, उसका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड तो नहीं है, वो जो है मैं अगर उसको अपने घर में रख लूं, मेरी बीवी है, मेरे बच्चे हैं, मेरी पूरी फैमिली है। तो एक बंदा अगर आप कहीं बाहर से हायर करते हैं और आपको ये दिमाग में शक व शुबहात चल ही रहे होते हैं, फिर आपके जो पुलिस में जाके भी आपको उसकी बताना, पूरी आइडेंटिफिकेशन बतानी होती है कि भाई ये मसला है, वो मसला है। तो एक बंदे को अपने घर में लाते हुए आपको बहुत ज्यादा खौफ व हिरास का सामना होता है। तो ये सारे खौफ व हिरास और सारी जो परेशानियां, इन सब का जो हल हमारे जो जॉब लिंक डोमेस्टिक सर्विसेज हमारे साथ मौजूद है, जिनकी कंपनी का नाम है मोहम्मद ज़ीशान खान, जॉब प्रोवाइडर है। आइए बढ़ते हैं उनके जानिब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसे हैं आप? कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, आप ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। हमारे साथ मौजूद है शुमाइला, जो कि कोऑर्डिनेटर है, जॉब लिंक में काम करती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं शुमाइला? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक, आप सुनाइए। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक। और एक मीडिया कोऑर्डिनेटर भी हैं, प्यारी सी दोशीज़ा हमारे साथ मौजूद है, जिनका नाम है निशा खान। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी है निशा? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र, बिल्कुल ठीक। आप तीनों को बाज़ाब्ता तौर पर अपने शो में मैं वेलकम करती हूँ। मुस्कुराती सुबह में आप सबका जो है वो वेलकम है, और मुस्कुराहट के साथ ही वेलकम है, क्योंकि हम जब बात कर रहे होते हैं ना, तो स्क्रीन पे बैठे बैठे हम थोड़ा सा बोर फील करते हैं। तो मुस्कुराते मुस्कुराते बात करेंगे। सबसे पहले तो मुझे अपनी जो है जॉब लिंक डोमेस्टिक सर्विसेज है, इसके बारे में बताइए कि आप जो है वो कौन कौन सी सर्विसेज जो है प्रोवाइड करते हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, जॉब लिंक डोमेस्टिक सर्विस हमारा जो बेसिकली काम है रिक्रूटमेंट का, मैन पावर का। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास सुई से लेके जहाज़ तक का स्टाफ मौजूद है। वेरी गुड। ठीक है ना। तो ज़्यादातर हमारा जो काम है वो बेसिकली डोमेस्टिक सर्विसेज पर है, जिसमें बेबी सीटर्स आ जाती हैं, गवर्नर्स आ जाती हैं, हाउस कीपिंग के लिए हाउस मेट्स हो गई, शेफ्स हो गए, कुक हो गए, ड्राइवर हो गए, गार्ड्स हो गए, जो भी डोमेस्टिक ऑल ओवर द स्टाफ होता है वी आर प्रोवाइडिंग। ठीक है। ऑन पार्ट टाइम, डे टाइम, 24/7। और सेकंड अगर आ जाए तो फिर हमारा सेकंड काम है नर्सिंग के हवाले से, जो नर्सिंग स्टाफ्स होते हैं, डॉक्टर से लेके हमारे पास नर्स, अटेंडेंट, एड नर्स वगैरह, फिजियोथेरापिस्ट वगैरह सब आपको मिलेंगे। वाओ, दैट्स वेरी गुड। और इसके अलावा अगर जाएँ तो ऑफिस स्टाफ, अगर इसमें जाएँ तो जिससे किसी को नीड है राइडर की, ऑफिस बॉय की, ऑफिस असिस्टेंट, कंप्यूटर ऑपरेटर, अकाउंट असिस्टेंट, तो ऑल्सो वी आर डीलिंग इन दिस ऑल्सो। माशाल्लाह, कितना टाइम से जो है आपकी कंपनी रन कर रहे हैं आप? आई एम रनिंग माई ओन कंपनी 6 to 7 years एंड Okay. वर्किंग इन दिस फील्ड 10 years हो गए मुझे काम करते हुए, अल्हम्दुलिल्लाह। वेरी गुड, माशाल्लाह। तो कैसे ज़ीशान, क्या दिमाग में ख्याल आया था कि अपनी एक कंपनी रन करता हूँ? लोग तो ये सोचते हैं कि भाई मैं जॉब ढूंढता हूँ यार, जॉब करनी है। आपने एक ऐसी कंपनी बना ली जो आप लोगों को माशाल्लाह से जॉब प्रोवाइड करते हैं, तो कैसा फील करते हैं, और ये दिमाग में आया कैसे ख्याल? दिमाग में ये आया कि हालात के पेश नज़र स्टार्टिंग डेज होते हैं, जब कोई इंटर या ग्रेजुएशन करता है, तो वो स्टार्टिंग डेज हमारे थे 2011-12 में। एक जॉब की सर्च में गया था एक कंपनी के पास। ओके। तो जब मैं वहाँ गया तो उन्होंने मुझे अपने पास अपॉइंट किया। दरअसल ये बेसिकली जो ये काम स्टार्ट किया, इसका जो थोड़ा सा हिस्ट्री है जो कि मैं लोगों को बताता चलूँ। हमारे उस्ताद थे यूसुफ साहब, उनको गरीक रहमत करूँ, उनका इंतकाल हो चुका है, इनके पास हमने काम सीखा। एंड ही इज़ रनिंग वन कंपनी इन डिफेंस। तो मैं उनके पास गया, फिर उन्होंने मुझे अपने पास हायर किया। मैंने काफ़ी टाइम उनके पास काम किया है, 5 to 6 एवरी ईयर, बहुत नीचे से ऊपर आए मेहनत करते करते। तो फिर जाहिर सी बात है, एक टाइम ऐसा आता है कि इंसान अपने लिए भी कुछ करना चाहता है। तो आई एम रनिंग 2017 से अपना काम स्टार्ट किया मैंने। ठीक है। तो इस फील्ड में आपके अलावा जो दूसरी कंपनियां दीगर काम कर रही हैं, क्या डिफरेंस है उनकी कंपनी में और आपकी कंपनी में? मैम, इसमें कंपनीज हैं कुछ जो पुराने काम कर रही हैं, जो ऑथेंटिक हैं, जो कि पुराने स्टाफ बैठे हुए हैं, पुराने लोग काम कर रहे हैं, कुछ नए भी आ गए हैं। और मेरा तो यही कहना होता है जो भी स्टाफ अगर आप ले रहे हैं अपने घर के लिए ले रहे हैं, एक शॉप होती है, कोई रेस्टोरेंट की कोई चीज़ है, तो उसके लिए कोई इशू नहीं होता, बंदा कोई भी हायर कर लेता है, जो कि आजकल क्या मामला आते हैं। लेकिन आप घर के लिए कर रहे हैं तो आपको देखना चाहिए कि जिस कंपनी से आप हायर कर रहे हैं उसका बैकग्राउंड कहाँ है, कौन लोग हैं, उनके रेफरेंसेस लें। अल्हम्दुलिल्लाह हम वर्किंग रेफरेंसेस पे करते हैं, हमारे पास ऑल ओवर पाकिस्तान सर्विसेज जाती हैं, लेकिन हमारा ज़्यादा काम कराची में ही है। तो जिस एरिया से भी हमारे पर रिक्वायरमेंट आती है तो हम उनको अपने रेफरेंसेस देते हैं कि आप पहले हमारे क्लाइंट से हमारे बारे में जानिए।
ٹھیک ہے, ہمارا بیک گراؤنڈ چیک کیجیے, سب سے پہلے ہم آپ کے لیے ہیں. ہم جب کلیئر ہوں گے تو ہم آپ کو سروس پرووائڈ کر سکتے ہیں نا. بالکل. آج کل اسکیم کے لیے لوگ آن لائن بہت کام چل رہا ہے. یہاں ایک فیس اماؤنٹ پے کرنے کے بجائے لوگ چھوٹے اماؤنٹ پہ جاتے ہیں, آن لائن کو پیمنٹس کر دیتے ہیں, بعد میں وہ سم بند, موبائل بند, اسکیم چل رہے ہیں, دھوکے بازی چل رہی ہے. میرا آنے کا مین مقصد یہی ہے کہ اس سے بچیں. تو تھوڑے پیسے خرچ کرنے سے بہتر ہے کہ انسان تھوڑے ایکسٹرا پیسے پے کرے اپنی سہولت کے لیے. کیونکہ ہم لوگ جو ہے نا وہ اپنے جیسے ہمارے پڑوس میں اب ہمیں کوئی بتا دیتا ہے, ہم پوچھتے ہیں یار مجھے میڈ چاہیے یا مجھے اپنے گھر میں کوئی سرونٹ چاہیے, تو وہ یہ کہتی ہے ہاں چلو میری فلاں چاچی کے آتی تھی, اس کو بول دوں گی تمہارے یہاں بھی آ جائے گی وہ. اب یہ ہمیں نہیں پتا ہوتا کہ اس کا پریویس ریکارڈ کیا ہے. اللہ نہ کرے اگر وہ کسی چوری ڈکیری جو کہتے ہیں نا وہ ایسی کوئی بندی نکلی, کرمنل ریکارڈ ہے, پیچھے سے کہیں چوری کر کے بھاگی ہوئی ہے, اس کی ڈیٹیلز موجود ہیں یا نہیں ہے, کہاں رہتی ہے کہاں نہیں ہے, تو ہم سب آپ کو پرووائڈ کرتے ہیں. ہمارا پورا بیک گراؤنڈ چیک ہوتا ہے, اس کا کرمنل ریکارڈ دیکھا جاتا ہے, رائڈر جاتا ہے, باقاعدہ گھر ویریفائڈ کرتا ہے, ان کے گھر سے ایک بندے کو کفیل بناتے ہیں. کیونکہ زیادہ سے لیڈیز ہمارے پاس زیادہ کام لیڈیز کا ہے. ٹھیک ہے, بیبی سیٹنگ ورک ہو گیا, ہاؤس کیپنگ ورک ہو گیا, کوکنگ ورک ہو گیا, نرسنگ ورک ہو گیا, اس میں زیادہ تر لیڈیز ہوتی ہیں. ٹھیک ہے. تو ہمارے پاس ہم ان کے بیک گراؤنڈ پہ ایک بندہ جو ان کے گھر سے کفیل ہو, اس کو ہم گارنٹیڈ سراتے ہیں. کل کو کوئی بھی بات ہوتی ہے, کوئی پریشانی, یو آر رسپانسبل فار ایچ اینڈ ایوری تھنگ. تو ہم ساری ویریفیکیشنز کرتے ہیں, کمپلیٹ ڈیٹیلز پرووائڈ کرتے ہیں. اور ہمارے پاس جتنا بھی اسٹاف ہوتا ہے جن کے آئی ڈی کارڈز ہوتے ہیں, کوشش یہ ہوتی ہے جو کراچی کے رہنے والے ہوں, جی ٹھیک ہے نا, انہیں کو یہیں کی سروسز دی جائیں, یہیں پہ ان کو جابز دی جائیں. اور اس میں دونوں کے لیے فائدہ ہے. اگر ہم سننے میں آتا ہے کہ ہمارے پاس آتی ہیں خواتین, ہم گئے تھے اخبار سے دیکھ کے ڈائریکٹ گئے تھے, انہوں نے ہم سے 20 دن کام کرایا, پھر ہمیں بھگا دیا. ہوتے ہیں, اللہ پاک لوگوں کو نیک ہدایت دے, اس طریقے سے بھی ہوتا ہے. تو ہمارے پاس جانے سے دونوں پارٹی سیکیورس ہوتی ہیں کہ اگر اس کو کام نہیں کرنا یا ان کو نہیں چاہیے تو وہ باؤنڈ نہیں ہے, دے کین کال اس, وی کین گیو دا ریپلیسمنٹ. اوکے, واو, ویری نائس. تو کتنے لوگوں پہ آپ کی جو ہے ٹیم مشتمل ہے؟ ہمارا انڈور آفس جو ہے 5 to 6 ممبرس ہیں. ہمارا کوئی ہیڈن برانچ نہیں ہے, کوئی دوسری برانچ نہیں ہے, ایک ہی آفس ہے ہمارا جو ہم رن کر رہے ہیں, اور الحمدللہ ہمارا کام چل رہا ہے. اچھا, لوگوں کو آپ سیٹسفائی کیسے کرتے ہیں, فیسیلیٹیٹ کس طرح کرتے ہیں؟ آپ کے پاس کوئی آتا ہے کہ بھائی مجھے جو ہے وہ فلاں بندہ چاہیے یا مجھے اپنے گھر کے لیے کوئی شیف چاہیے, تو آپ کی جو شیف ہے جو وہاں پر جائے گی گھر پہ, تو اس کی بھی تو ذمہ داری, اس کی بھی حفاظت کی ذمہ داری آپ کی ہے. تو اگر کوئی فیملی مس بیہیو کرتی ہے یا ایک عجیب سا بیہیو کرتی ہے, تو کیا آپ اپنے جو سرونٹ بھیجتے ہیں لوگوں کے پاس جو آپ پرووائڈر ہیں, کیونکہ آپ وہاں پر بھیجتے ہیں, تو ان کی بھی ذمہ داری آپ کی ہوتی ہے, وہ بھی آپ پھر لک آفٹر کرتے ہیں؟ میم کوشش تو یہ ہوتی ہے کہ ہمارے پاس, جب سے میں الحمدللہ 10 سال سے کام کر رہا ہوں, تو میرے پاس کلائنٹ ریفرنس ٹو ریفرنس آتا ہے. اب جیسے میں آپ کے پاس آیا ہوں, آپ کو کوئی نیڈ ہوگی تو یو کین کال می, کہ دشان سے کال کریں. تو ہمارے پاس زیادہ کام ریفرنس ٹو ریفرنس آتا ہے. ہمارے پاس نئے کلائنٹس ہمیں لینے کی ضرورت بھی نہیں پڑتی, کیونکہ کام اتنا ہے الحمدللہ, ماشاءاللہ, ٹھیک ہے نا. اور جو اسٹاف ہوتا ہے وہ بھی ریفرنس ٹو ریفرنس آتا ہے ہمارے پاس. فار ایگزامپل کوئی ڈرائیور کام کر رہا ہے, اس کا کوئی کزن ہے, تو اس نے ریکمینڈ کر دیا یہ ڈرائیور ہے, تو پہلے تو وہ بندہ باؤنڈ ہو گیا جو پیچھے سے ہمیں ریکمینڈ کر رہا ہے, صحیح ہے نا, وہ اس کی ذمہ داری لے رہا ہے. پھر ہم اس کی ویریفیکیشن کرتے ہیں. تو دونوں پارٹی سیکیور ہماری طرف سے, کہ اگر ظاہر سی بات ہے ہم جو پرووائڈ کرتے ہیں آپ کو کمپلیٹ ڈاکومنٹیشن دے رہے ہیں, اس کی ہم فیس ایک سے چارج کر رہے ہیں, ٹھیک ہے نا. ہمارے اپنے بھی ایکسپینسز ہیں, ہم بھی آفس رن کر رہے ہیں, تو اس حساب سے ہم بالکل میچ بنا کے دیتے ہیں. کوشش یہ ہوتی ہے کہ میچ میکنگ ایسی ہو کہ جس ایریا سے کال ہے اس سے نیئر بائی ویسینٹی کا اسٹاف پرووائڈ کریں, جس کے لیے کنوینئنٹ ہو جانا. آج کل کی حالت کے پیش نظر بھی موسم بارش ہو جاتی ہے, جی ہڑتال ہو جاتی ہے, بالکل, ٹھیک ہے نا. پھر وہ لیم ایکسکیوزز ہوتے ہیں کہ رکشا نہیں ملا, بائک نہیں ملی, گاڑی نہیں ملی, اور رات کو بخار ہو گیا, جو آج کل یہ تو بہت زیادہ نا, ایسے ہم لوگ اتنے بڑے بڑے جھوٹ بول دیتے ہیں, وہ تو ہمارا پاکستانی عوام کا پرابلم ہے. کوشش یہ ہوتی ہے کہ ایسا اسٹاف دیا جائے کہ واکنگ ڈسٹینس بھی کور کر سکے اپنا ورک, اس کے لیے بھی اچھا ہے. بالکل, کہ وہ رینٹ نہیں پے کر پائے گا اپنا, وہ اپنے منی سیو کرے اس جگہ. اور سب سے بڑی بات ہے کہ جو لوگ بے روزگار ہیں ان کو آپ روزگار پرووائڈ کر رہے ہیں, اس سے اچھی کیا بات ہوگی کہ دعائیں بھی آپ کو جو ہے وہ بہت ملتی ہوں گی. شمائلہ کی جانب بڑھتے ہیں, ان سے جانتے ہیں. شمائلہ, آپ کیا کرتی ہیں جاب لنک میں, ہمیں اپنے بارے میں بتائیے. ذیشان بھائی کی میں آفس دیکھتی ہوں, سارا اسٹاف ہینڈل کرتی ہوں, کالنگ کرتی ہوں, اور اسٹاف کی جو بھی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کلائنٹس کی, ان سب کو ڈیل کرتی ہوں. کیونکہ زیادہ تر میرے پاس اسٹاف آتا ہے, کیونکہ لیڈیز آتی ہیں تو لیڈیز اپنی پرابلمس بھی بتاتی ہیں کہ مجھے یہ نیڈس ہیں, مجھے اس کرائٹیریا میں کام کرنا ہے, اس طرح سے میرے لیے سہولت رہے گی, تو ان سب چیزوں کو میں ہینڈل کرتی ہوں. اوکے, خواتین تو پھر ڈیمانڈس کی پوری لائن لگا دیتی ہوں گی, لسٹ تو اتنی بڑی لے کے آتی ہوں گی کہ ہمیں ایسا سرونٹ چاہیے, ہمیں یہ چاہیے, ہمیں وہ چاہیے. اس طرح سے کس طرح سے لوگوں کو مینیج کرتی ہیں کہ بھائی ہاں ہم آپ کو ڈھونڈ کے دیں گے, آپ تھوڑی تسلی رکھیں؟ پہلے ایکچولی بات یہ ہوتی ہے کہ کلائنٹ سے نا ان کی ریکوائرمنٹ پوچھتے ہیں, ان کے ریکوائرمنٹ کے مطابق میں اسٹاف نکالتے ہیں, اس پہ ورکنگ
करते हैं, फिर उनको कॉलिंग पे बात करवाते हैं, उसके बाद वो डन करते हैं तो फिर हम उनको जॉब डन करवाते हैं। ओके, कुछ ऐसे भी क्लाइंट होते हैं जो कि मतलब आप उनको बंदा दिए जाते हैं, आप उनको बताते रहते हैं कि भाई ये हमारा ये बंदा जो है आपके पास जाके काम कर लेगा, लेकिन वो रिजेक्ट करते रहते हैं कि नहीं हमें ये नहीं चाहिए, हमें ये नहीं चाहिए, मीन मेख निकालने वाले, अगर मैं आम जबान में कहूँ। एग्जैक्टली बहुत सारे ऐसे क्लाइंट्स आते हैं जो हमें बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब भी करते हैं, क्योंकि वो सेटिस्फेक्शन नहीं हो पाती उन लोगों को, तो प्रॉपरली वो तंग कर रहे होते हैं। रिप्लेसमेंट हम करके देते हैं, लेकिन उन लोगों को भी थोड़ा सेक्रीफाइस करना चाहिए कि स्टाफ है, 100% कोई इंसान कंप्लीट नहीं होता, लेकिन ये कि वो ऐसे स्टाफ है हमारे पास, क्लाइंट्स हैं जो हमें तंग करते हैं इस तरीके से। और क्लाइंट्स का भी पूरा बायोडाटा आप लोगों के पास अवेलेबल होता है? दोनों। हाँ, मैं एग्रीमेंट साइन करवाते हूँ उनसे, ठीक। ID कार्ड की कॉपीज वगैरह, उनका पूरा एड्रेस लेते हैं। जैसे मैंने आपको बताया कि रेफरेंस टू रेफरेंस आते हैं हमारे पास, अगर कोई क्लाइंट है वो रेफर कर रहा है, उनके तवज्जुह से वो हमारे पास आते हैं, तो इस अच्छा होता है हमारे लिए और आसानी होती है। कभी कोई ऐसा एक्सपीरियंस कोई गुजरा हो कि आप जो है परेशान हो गए हो कि यार ये तो मैंने सोचा भी नहीं था ऐसा हो जाएगा और ऐसा हो गया? नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह आज तक तो इस फील्ड में कोई ऐसा हमारे साथ कोई क्रिमिनल काम ऐसा नहीं हुआ किसी ने किया हो कि और हमें कहीं जाके मुंह दिखाना पड़ा हो, माशाल्लाह, तो ऐसा आज तक हुआ नहीं है अल्हम्दुलिल्लाह। क्योंकि कोशिश यही होती है कि काम करें और क्लियरिटी के साथ करें, वेरिफिकेशन के साथ करें, ठीक है ना, कंप्लीट डिटेल्स के साथ करें, तो फिर मुसीबत आती नहीं है। और अगर ऐसे कोई लोग हमारे पास आ जाते हैं और जिनसे हम कवायद मांगते हैं, जब वो नहीं देते तो ऑलरेडी वो चले जाते हैं। बिल्कुल, क्योंकि हमारी टर्म्स ऐसी हैं कि जो लीगल होगा, जो यहाँ पर रह रहा होगा, ऑथेंटिक होगा, वो डिटेल्स प्रोवाइड करेगा तो उसको जॉब मिलेगी, और जो हमारे टर्म्स पे नहीं उतरता हम उसको मना कर देते हैं। अच्छा, कोई जॉब लेने आपके पास आता है तो आप जो है वो क्या क्या चीजें उसको प्रोवाइड करते हैं, उससे क्या क्या चीजें मांगते हैं कि भाई ये चीजें आप अपनी दिखाएं मुझे? And सबसे पहले तो जो लोग अगर देख रहे हैं तो कोशिश ये कीजिए कि जो लोग बुलाते हैं ना कि आप आ जाइए और हमारे पास 500-1000 रुपीज़ की रजिस्ट्रेशन करवाएं, उनके पास ना जाए खुदा। हाँ, ये भी एक नया ठीक है। स्कैम है। कुछ भी नहीं करेंगे, उनमें 10 फॉर्म बनाएंगे, 10,000 बनाएंगे, मंथ के 3 लाख रुपए हो जाएंगे उनका बिजनेस चलता रहेगा। 1000 रुपीज़ के लिए आप ना लड़ाई करेंगे ना उनसे फाइट करेंगे। एक बंदा आजकल के हालात में अपने घर से निकल के किस तरीके से हमारे पास पहुंच रहा है, जो कि बेरोजगार है, हमें उसको देखते हुए काम करना है ना। बिल्कुल, उसके पास आया कि आने के पेट्रोल था गाड़ी में, वो बस से आया, पैदल आया, किस तरीके से आया, उससे मीठी मीठी बातें करके रजिस्ट्रेशन फीस ले लेते हैं, एक बड़ा अमाउंट जमा करते रहते हैं। तो ये जो आजकल नए नए लोग निकले हैं काम करने के लिए, अल्लाह को नेक हिदायत दे दोबारा, तो उससे आप लोग बचें। हमारी कोशिश होती है, जो हमारे पास आता है हम उनसे डिटेल्स लेते हैं। वी आर नॉट गिविंग चार्जिंग कुछ हमारे नहीं है रजिस्ट्रेशन फीस के, वी आर गिविंग रजिस्ट्रेशन फ्री। ओके, ठीक है ना, हम रजिस्ट्रेशन करवाते हैं, उसमें हमारे ही एक्सपेंसेस लग रहे होते हैं, हमारा बंदा जाता है, घर वेरीफाइड करता है, देखता है। इतनी कंपनीज तो ऐसी हैं कि जो बंदा आया बस कोई डिटेल्स ली उसके और उसको ढाका लगा दिया, पता नहीं पीछे कहाँ से आया, कहाँ रहता है। 75% कंपनीज ऐसी हैं। 75%? जी, छोटी छोटी कंपनीज जो खुल गई हैं, जो छोटे छोटे पैसों पे काम करती हैं, वो लोग खुशी से दे देते हैं। यार हमने निशान से कॉल करके जॉबलिंग वाले को कहा, वो तो इस तरीके से सैलरीज बोल रहे हैं, आप इतने कम पैसों में दे रहे हैं। तो वही मिसाल है ना कि सस्ता रोए बार बार और महंगा रोए एक बार। बिल्कुल जबरदस्त मिसाल दी है जिशान ने। बढ़ते हैं निशा की जानिब और निशा से जानते हैं, निशा अपने बारे में हमें बताइए, आप क्या क्या करती हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, मैंने बहुत कुछ किया और बहुत कुछ ऑन द वे कर रही हूँ। तो तकरीबन मुझे मीडिया कोऑर्डिनेशन में 22 साल हो चुके हैं, माशाल्लाह। और सिर्फ चैनल को मैं कास्टिंग करके देती हूँ, अदरवाइज फ्रीलांस करती हूँ, किसी से कोई चार्जेस नहीं, कुछ भी नहीं, डायरेक्ट चैनल पे बुलाती हूँ, उनको ऑन एयर कराती हूँ। ओके, 1 रुपए नहीं लेती हूँ, ठीक है। बल्कि उन न्यू टैलेंट प्रमोटर के नाम से मशहूर हूँ। तमाम चैनल्स के लिए मैं वर्क कर चुकी हूँ, कर भी रही हूँ। इतनी डिटेल्स में जानती हूँ कि कौन सा चैनल कराची में कितना दिन स्टे किया, किस किस नाम से स्टे किया, उसके बाद लाहौर कब मूव किया, पूरी हिस्ट्री पता है। इतनी डीपली काम करती हूँ एग्रीमेंट बना के। ओके, तो इस काम पे अच्छा है, बहुत अच्छा है। इस वक्त अल्लाह का करम है कि एज ए कास्टिंग डायरेक्टर के हैसियत से काम कर रही हूँ, और तमाम चैनल्स अच्छे नाम से मुझे जानते हैं। प्लस 2 अखबार हैं, उसमें मैं पहले वर्क करती थी, ठीक है। रिपोर्टर थी, फिर सीनियर रिपोर्टर हूँ, ओके, वाह, और इस वक्त ब्यूरो चीफ हूँ दोनों अखबार का।
ठीक है, वेरी गुड। एक मुहफ़्फ़िज़ अवाम अखबार और एक टाइम न्यूज़। माशाल्लाह। ओके, इन दोनों माशाल्लाह। अखबार अच्छा में। ये बताइएगा निशा, जो लोग आना चाहते हैं इस फील्ड में, जो ये चाहते हैं कि हम भी जो है वो मीडिया फील्ड से मुंसलिक हो जाएं, वो किस तरह से आ सकते हैं? क्योंकि सुहाने बाग हमारे यहाँ भी बहुत दिखाए जाते हैं और फिर उसके बाद होता कुछ और है, तो उस पर ज़रा रोशनी डालिएगा। हाँ, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। इस सवाल का जवाब मैं खुद भी देना चाहती थी, अगर ना भी करती तो मैं आपको बताती, क्योंकि हमारा फील्ड बहुत अच्छा है और इस वक्त पाकिस्तान में जितने टैलेंट है आर्टिस्ट के हवाले से और दूसरे भी काम के हवाले से, कि वर्ल्ड पे हमारे पाकिस्तान को देखा जाता है कि मर्दों के शाना बशाना चल रही है। बिल्कुल, माशाल्लाह। ठीक है कि इतना टैलेंट हमारे पाकिस्तान में, लेकिन इसको मिसयूज किया जाता है। और इसमें सिर्फ चैनल बोल के नहीं है, इसमें कुछ जो हमारे न्यू टैलेंट बॉयज एंड गर्ल्स जो आ रहे हैं, ये उनके वजह से सामने वाला भी मिसयूज करने पे मजबूर होता है। और कुछ न्यू जो कोऑर्डिनेटर आई हैं, ये लोग भी मिसयूज खुद भी होती हैं, कराती भी हैं। अच्छा, मैंने तो अपनी नज़रों से देखा कोऑर्डिनेटर ऐसे होते हैं, क्योंकि बेसिकली मैं भी एक्ट्रेस हूँ, तो मैंने देखा है कि अगर पर डे आपने कुछ भी उनसे अमाउंट जो है वो ली, उनको जो है 20 या 25% दिया जिस बंदे ने काम किया, एक्टर जो है, जूनियर एक्टर हो या कोई भी एक्टर हो, उनको 25% या 30% उनको दिया, पूरा 70% अपने पास रखा। तो ऐसे जो कोऑर्डिनेटर्स हैं उनसे किस तरह बचे? और जो काम के चक्कर में कि यार हमें चलो हम स्क्रीन पे आ रहे हैं, क्योंकि स्क्रीन पे आने का एक अपना चार्म होता है, हर कोई चाहता है कि यार मैं फ्री ऑफ कॉस्ट भी स्क्रीन पे आने के लिए तैयार हूं। तो उन लोगों से क्या कहना चाहेंगी जिनका हक खाया जाता है, और जो हक खा जाते हैं उनको क्या कहेंगे? जिनका हक खाया जाता है, जो हक खा भी जाते हैं, तो सबसे पहले ऐसा कुछ सिस्टम बनाया जाए हमारे फील्ड के अंदर में कि छोटे छोटे जगह पे ना प्राइवेट प्रोडक्शन ऑफिस खोल के बैठे हुए, और ये लोग वही लोग बैठे हुए ना जिनको काम आता है, ना काम दे सकते, ना आगे तक पहुंच सकते। बिल्कुल, ये वही लोग ही ये काम करते हैं। और ये जैसे भाई ने कहा कि दूसरे कंपनी वाले रजिस्टर करते हैं, फॉर्म भरवाते हैं, बेसिकली यही थीम उन लोगों ने यूज किया होगा। बिल्कुल ऐसे ही है। मैं जब भी उनकी बात पे इतना जो है खिलखिलाई थी, क्योंकि मैं अग्री करती हूँ 110%। क्योंकि ये काम मैं नहीं करती, 1 रुपए किसी से नहीं लेती, फ्री ऑफ कॉस्ट डायरेक्ट चैनल पे बुलाती हूँ, उनको कास्ट करके ऑन एयर कराती हूँ और उनको पेमेंट दिलवाती हूँ। चाहे बॉयज हो गर्ल्स हो जो भी हो, उनकी पेमेंट उनका हक है, उन्होंने टाइम दिया आप दो। जो फिर मेरे साथ मिसयूज कर जाते हैं उनकी पेमेंट के बदले में, फिर मैं अपनी जेब से उनको दे देती हूँ, फिर उनके साथ मेरे बाद में हिसाब किताब हो जाती है कि आपने गलत किया। लेकिन मैं अपने आर्टिस्ट को मिसयूज होने नहीं देती, बहुत मेरा गारंटी है इस चीज का। और जिसको भी चाहे, इवन मैं इस वक्त यहाँ तक पहुंची हुई इंटरनेशनल, मेरी अपनी कंपनी है, उसके लिए मैं काम करती हूँ, पाकिस्तान से टैलेंट प्रमोट करती हूँ, मैं उनका शो यहाँ ऑर्गेनाइज करती हूँ। वाह। और वो कंपनी हमारी है USA कैलिफोर्निया, अपर न्यूज फैशन शो एजेंसी। ठीक है, उसके लिए मैं पाकिस्तान से काम करती हूँ, उसकी एजेंट हूँ पाकिस्तान में, जो मैं रजिस्टर हूँ उस कंपनी की, यहाँ से मैं काम करती हूँ। और पूरा वर्ल्ड मुझे जानता है कि मेरे लिंक के साथ लिंक है और मैं अपना काम करती हूँ। वाह भाई जबरदस्त। तो निशा, मैं आपके जो है कारिंदों में मैं शामिल हो जाऊं क्या? मैं भी बाहर जा सकती हूँ, क्योंकि मुझे बहुत शौक है। आप कुछ करें इस बारे में। मोस्ट वेलकम, इजली, कोई इशू नहीं। थैंक यू सो मच निशा। अच्छा, बढ़ते हैं निशान की जानिब। निशान, आप क्या समझते हैं कि मतलब कराची में जो बेरोजगारी की वजह जो है वो बढ़ती चली जा रही है, बेरोजगारी बहुत ज्यादा हो गई है, तो बेसिक वजह क्या समझते हैं कि कौन सी ऐसे फ्लॉज हैं हमारे जो बेरोजगारी थमने का नाम नहीं ले रही? हम लोग डिग्रियां तो मतलब बच्चे पढ़े चले जा रहे हैं, माँ बाप अपनी सारी जमा पूंजी उठा के उनको पढ़ाए चले जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद जब बच्चा बन के तैयार होता है, इंजीनियर बने, डॉक्टर बने, तो उसके बाद उसको जॉब के लिए बहुत ही प्रॉब्लम्स फेस करनी पड़ती हैं। उसकी बेसिक वजह क्या समझते हैं? कराची में रह के अगर कोई कहता मैं बेरोजगार हूँ तो वो अपनी गलतियों से। कराची एक हमारा ऐसा शहर है कि जो इंटीरियर से लोग आते हैं, यहाँ पे वर्किंग करते हैं और वहाँ जाके अपना ठीक ठाक बैंक बैलेंस बना लेते हैं। क्योंकि इसकी वजह ये है कि जो हमारी यंग जनरेशन है ना, उसके दिमाग में है गवर्नमेंट जॉब। बचपन से सोच होती है कि हम बड़े होकर गवर्नमेंट जॉब लेंगे, कुछ भी कर लें, इंजीनियरिंग कर लें, कोई भी फील्ड में चले जाएं, 5, 6, 7 साल अपनी करियर के बर्बाद कर देते हैं। मेरी ज़िंदगी का अपना ज़ाती तजुर्बा ये है कि आपकी जो ज़िंदगी के मेन फैसले लेने की एजेस हैं वो हैं 18 साल से लेकर 25 साल के दरमियान। बिल्कुल, ये वो एज है जिसमें आप मेहनत कर सकते हैं,
جس میں آپ نے اپنے آپ کو سیٹ کرنا ہے, ایک گول اچیو کرنا ہے کہ ہم نے یہ کام کرنا ہے اور ہم نے اپنے آپ کو یہاں پہ سیٹل کرنا ہے. جو صرف یہ سوچتے ہیں کہ انشاءاللہ نیکسٹ ایئر پھر ویکینسی آئے گی, پھر اپلائی کریں گے, پھر دوڑ لگائیں گے, پھر ریجیکٹ ہو جائیں گے, پھر کسی کوٹا سسٹم پہ کسی کی انٹرویو ہو جائے گی, تو وہ اپنے لیے خود زیادتی کر رہے ہیں. کیونکہ کام تو دیکھیں ہر کسی کے لیے ہے اور کام کوئی چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. کووڈ کے بعد سے بہت اثرات پڑے ہیں ہر کسی کے بزنس پہ. لوگوں کی امپورٹ ایکسپورٹ رکی ہوئی ہے. الحمدللہ میرا ایک امپورٹ کا بھی بزنس ہے, پولٹری کا. تو اب ظاہر سی بات ہے کہ ہر چیز پہلے جیسی نہیں ہے. ہمارے ڈومیسٹک پہ بھی اثرات پڑے ہیں. جہاں کسی کے گھر میں 6 ملازم تھے وہاں انہوں نے 4 کر لی. کیونکہ ایک مالک ہے, اگر وہ ایک استطاعت اللہ تعالیٰ نے اس کو دی ہے اور وہ چلا رہا ہے لوگوں کو, اس کے پاس کام کر رہے ہیں 10 لوگ, تو وہ بھی کب تک کھلائے گا؟ قارون کا خزانہ تو ہے نہیں, تو وہ بھی دے رہا ہے. اب جا کے لوگوں نے اپنے ملازم بھی کم کر دیے ہیں, اور جو لگے ہوئے ہیں وہ چھوڑتے نہیں ہیں کہ نیو جابس نہیں ملیں گی. جی لیکن اللہ کا شکر ہے ہمارے پاس اپورچونیٹیز ہوتی ہیں. ہمارے جو پرانے کلائنٹس چل رہے ہیں ہمارے پاس آتے ہیں, وہ ریکمینڈ کرتے ہیں. اور بہتر ہے جو لیڈیز جو کمپنیز وغیرہ جاتی ہیں, اب کمپنیز بھی بند ہو گئی ہیں, ٹیکسٹائلز کافی کراؤڈ ہے. گھر کا کام کرنا کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. ہر گھر میں وہی جھاڑو ہے, ہر گھر میں وہی پوچھا ہے. بالکل صحیح بات, ٹھیک ہے نا. تو لیڈیز کے لیے کام کرنا کوئی ڈیفیکلٹ نہیں ہوتا, اور 4 دیواری میں کام ہوتا ہے, سیکیور ہوتا ہے. ایک فیملی کے اندر کسی کے ماتحت آپ کام کر رہے ہیں, صحیح ہے, آپ کی ذمہ داری اگر ہم نے لی ہوئی ہے, آپ ایمانداری سے اپنا کام کیجیے. ٹھیک ہے نا. باہر کمپنیز میں جاتے ہیں, آج کل کے حالات ماحول اس سے بہتر ہے. اچھا یہ ٹیگ لائن مجھے آپ کی بڑی اچھی لگی, 24 آورس 12 آورس 8 آورس کے لیے معقول تنخواہ میں روزگار حاصل کریں. تو مطلب 24 آورس کے لیے بھی آپ کے پاس اویلیبل ہوتے ہیں لوگ؟ زیادہ تر ہمارے پاس جتنا بھی سروسز ابھی چل رہا ہے, جتنے ڈیمانڈس آتی ہیں ہمارے پاس 24/7 لیونگ کی آتی ہے. اوکے. فار ایگزامپل آپ یہاں ورکنگ کر رہے ہیں, آپ کے پیچھے کوئی نہیں, اگر آپ کے بچے ہیں گھر میں اور لک آؤٹ کرنا ہے, اور آپ ورکنگ ہیں, آپ کے ہسبینڈ بھی ورکنگ ہے, تو یو نیڈ فار اینی ورکر فار 24/7 جو کہ گھر کا بھی دھیان رکھیں. تو زیادہ تر آج کل کی حالت کے پیش نظر لوگ 24 آورس رکھتے ہیں. اور جو کووڈ آیا اس کے بعد سے وہ زیادہ فوکس ہے, کیونکہ جانا آنا, بچوں کے گھر ہوتے ہیں چھوٹی بچے فیملیز کے اندر, تو ان کے لیے مصیبت یہ آتا ہے وہ آپ کا ورکر جا رہا ہے کس حالت میں ڈیلی جا رہا ہے, کس حالت میں آ رہا ہے. کیونکہ ظاہر سی بات ہے لوکل کنوینس یوز کرتے ہیں, تو لوگ زیادہ پریفر کرتے ہیں کہ آفٹر فورٹ نائٹ آپ گھر جائیں, 1 ڈے 2 ڈے آف لے لیں, 24 آورس رہیں. اور ایک سیکیورٹی والا ماحول ہوتا ہے, ان کو روم پرووائڈ کیا جاتا ہے, بے پردے کی کوئی نہیں ہوتی ہے. فیملیز ہوتی ہیں, ان کے گھر میں بھی ماں بہنیں ہوتی ہیں, اسی طریقے سے وہ ٹریٹ کرتے ہیں. اور اپنا آپ ہے, اگر آپ نوکر کو نوکر بنا کے رکھیں گے تو پھر وہ نوکر ہی رہے گا. بالکل صحیح بات ہے. آپ اپنا ایسا رکھیں گے اس کو تو وہ بھی آپ کے 10 کام زیادہ کرے گا. ہمارے پاس آتی ہے ریکوائرمنٹس, جیک آف آل ٹرک دے دیں. اب ایک بندہ ہے, انسان ہے, گھر کی لیڈیز بھی سارے کام نہیں کر پاتی. گھر میں بھی 2 3 لیڈیز ہوتی ہیں, کوئی بھابھی ہیں, کوئی امی ہیں, ہیلپ کر رہی ہیں. تو بہت سی ریکوائرمنٹس آتی ہیں ایسی جو ڈسٹرب کرتی ہیں کہ ہمیں جیک آف آل ٹرک دے دیں, گھر کے سارے کام بھی کر لیں, بچوں کو بھی دیکھ لیں, پیشنٹ کیئر بھی کر لیں, کوکنگ بھی کر لیں. تو ایسا نہیں ہوتا. بالکل صحیح بات ہے, ایک بندہ اتنی ساری چیزیں نہیں کر سکتا. ہمارے پاس فیلڈ ہے, ہاؤس میڈ ہے تو اس کا کام ہے ہاؤس کیپنگ کا, کلیننگ کا, واشنگ کا, جو اس کے اپنے کام ہیں. ایسا گڈ ول وہ اپنے پاس 10 کام کرے گا, اس میں اتنی ہمت ہے, اتنی پوٹینشیل ہے, اگر کر سکتی ہے تو اپنا ایفرٹ دے. تو کوشش یہی ہوتی ہے ہماری کہ ہم اس طریقے سے میچ میکنگ بنائیں کہ جو ہمارا ورکر جا رہا ہے اس پہ بھی ضرور زیادتی نہ ہو. اچھا جو آپ کے ورکر ہوتے ہیں اس میں ایج لمٹ ہوتی ہے, کچھ ایج لمٹ ڈیسائیڈ کرتے ہیں آپ؟ جی, ہمارے پاس جتنا بھی ایج فیکٹر ہے, ہمارے پاس 20 سال سے لے کے 50 تک کے ایج فیکٹر ہے. اور زیادہ تر میرا جو ریکمنڈیشن ہے, میں 30 سے لے کے 45 سال تک 50 سال تک کے ایج پہ زیادہ ہمارا فوکس ہوتا ہے, کیونکہ میچور لیڈیز ہوتی ہیں, سکون سے کام کرتی ہیں. ینگ گرلس ہم پرووائڈ نہیں کرتے, بہت کم ہم کوشش کرتے ہیں کہ وہ نہ دیں, وہ لوگوں کو سمجھاتے بھی ہیں. ٹھیک ہے. آج کل کے ایشوز آپ کو پتہ ہے, موبائل جی بہت زیادہ ایشوز ہیں. ذیشان بھائی ابھی بات کو کنٹینیو کرتے ہیں, ابھی بریک کا ٹائم آ گیا. تو ناظرین کہیں جائے گا مت, دیکھتے رہیے مسکراتے صبح ہمارے ساتھ مسکراتے ہوئے. ناظرین ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ شو اسکام میں مسکراتے صبح. بڑھتے ہیں ذیشان کی جانب, ان سے جانتے ہیں جاب لنک ڈومیسٹک سروسز. ڈومیسٹک وائلنس کبھی آپ کے ورکرز کے ساتھ ہوا؟ ایسا تو ایکسپیرینس نہیں ہے, لیکن بعض اوقات ہو جاتا ہے کہ کوئی اگر ہمارا 24 آور لیونگ رکا ہوا ہے تو لوگ جو ہیں, یہ میں چاہتی ہوں کھل کے آپ بتائیں, کوئی چیز ہیزیٹیٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے. جو خود کھا رہے ہیں وہی ان کو کھلا دیں. ٹھیک ہے نا. ہوتا ہے بہت سے کلائنٹس, بہت یعنی کہ 100 میں سے 2% ایسے کلائنٹس ہوتے ہیں, پھر سمجھ میں آ جاتا ہے ان کو وقت کے ساتھ ساتھ. تو کوشش ہوتی ہے کہ جہاں اپنے نوکر ہیں ان کو ایک اچھی اکوموڈیشن دے دیں. اگر آپ کے گھر میں جگہ ہے, سونے کی صحیح جگہ مہیا کر دیں اس کو. صحیح ہے نا. جو آپ کھا رہے ہیں وقت پہ وہ بھی وہی کھانا کھا لیں. لوگ پیچھے سے باسی کھانا لگا کے دے رہے ہوتے ہیں, میں ان کا فیور کروں گا, ظاہر سی بات ہے, کیونکہ میں نے دونوں سائڈ دیکھنا ہے. بالکل صحیح بات ہے. ٹھیک ہے نا, کیونکہ یہ ہے تو ہمارا بھی کام ہے نا.
और आप इंसान को इंसान समझें। सबसे बड़ी बात है कि इंसानियत, आप इंसान को अगर इंसान नहीं समझेंगे, आप ये समझ रहे हैं कि भाई मैं जो हूँ मैं बहुत ऊंचा हूँ और ये जो है वो नीचा है, ये ऐसा नहीं होता। उन्होंने भी उसी कब्र में जाना है, उनकी भी उतनी कब्र होगी जितनी आपकी होगी। मुझे ये समझ में ही नहीं आती चीजें कि ये हम लोगों ने अपने स्टेटस जो बना लिया ना, और इतने ज्यादा स्टेटस कॉन्शियस हम लोग हो गए कि मतलब उनको जो है बासी खाना खिलाते हैं और खुद जो है वो ताजा खाना खाते हैं। जी, ये टॉपिक भी है, होता है बात औकात। और वो आपसे शिकायत करते होंगे? शिकायत करते हैं, फिर हम उनको बताते हैं, इस तरीके से हो जाता है, कॉम्प्रोमाइज हो जाता है, सॉल्व हो जाता है इन डिस्कस करने पे। हाँ, वो लेकिन उनका फर्ज, आप अपने वर्कर्स को ये बताते हैं कि भाई आपका कोई फर्ज है। लग्जरी डिमांड नहीं है कि एक बेडरूम हो, लग्जरी एसी वाला रूम हो, कोई एलसीडी लगी हो, उस तरह की कोई डिमांड नहीं है। ठीक है, बस लेडीज जा रही है, उनके लिए सिक्योर जगह सोने के लिए, बेपर्दगी ना हो, रात को इंसान की हालत भी सो रहा है। बिल्कुल सही बात ठीक है ना, तो एक ऐसी जगह मिल जाए जहाँ पे सुकून से वो सो जाए, एक टाइम टेबल के मुताबिक हो जाए। अब आप उसको बोलें कि सुबह 6 बजे उठ जाओ और रात को 2 बजे जाके सो जाओ, तो 4 घंटे कैसे जिंदगी गुजारेगा? नहीं भाई, साइंटिफिक प्रूवन बात है, 8 घंटे क्योंकि की जहाँ फायदे हैं वहाँ नुकसानात भी हैं। और मुझे किसी बात का डर नहीं है कि मैं किसी को जो खुल के बयान कर रहा हूँ, क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह मेरा कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है, मैं अपना काम कर रहा हूँ, किसी का चोरी करके काम नहीं किया है। और जो हमारे पास से जा चुके हैं तो उनको भी यही हिदायत है कि इज्जत से काम कीजिए, किसी के साथ धोखा फ्रॉड ना कीजिए, वक्ती तौर पे कमा लेंगे, बाद में आपका काम भी नहीं चलेगा। अच्छा, आपके पास से भी कुछ लोग जा चुके हैं? चले जाते हैं। अच्छा, वर्किंग करते हैं, हम 10 साल से वर्किंग कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। मैं हूँ जिनके पास मैंने काम किया अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे दोस्तों में नबील अहमद हैं, ठीक है ना, नुमैर हैं, जेजी हैं, झाजेब, ये हम पुराने लोग हैं काम कर रहे हैं, ठीक है ना। और भी बहुत सीनियर्स लोग हैं, शौकत साहब और नुसरत मैडम, जो हमारे सीनियर हैं, बहुत ज़्यादा हमसे पहले से काम करते आ रहे हैं। तो ऐसे लोगों से रब्ता कीजिए जिनसे आपको एक अच्छी सर्विस मिले, बाएतमाद सर्विस मिले। अब जो समझते हैं कि 2 महीने 3 महीने में काम सीख के वो कंपनी खोल लेंगे और चला लेंगे, तो इस तरीके से नहीं होता है। अच्छा, लोग क्यों ये करते हैं वैसे, कि चाहे कोई भी फील्ड हो, आप एक बंदे के पास काम कर रहे होते हैं, बड़ी मुखलिसी के साथ, दोस्ताना रवैये के साथ काम कर रहे होते हैं, और आप थोड़ा बहुत काम जब सीख जाते हैं तो फिर आप ये सोचते हैं कि यार मैं अपनी जो है वो कंपनी रन करता हूँ, अपनी कंपनी ओन करता हूँ और बनाता हूँ। शॉर्टकट, बेसिकली कोई किसी का रिस्क नहीं छीन सकता है। बिल्कुल, कहीं भी बातें सारी हैं, तो जितना मैंने कमाना है मैं कमाऊंगा, और जितना आप कमा सकते हैं चोरी करके आप कमाइए। लेकिन साथ उनका ये दिमाग, हम लोगों की सबकी सोच इस तरह की क्यों हो गई है कि मतलब हम ये चीज सोचते हैं कि यार ये तो भाई इतना कमा रहा है, हम भी हिर्स कर, हसद ना करना। जी, हसद है, अगर कोई तरक्की कर रहा है तो उसकी मेहनत देखो। 10 साल 12 साल हमने कंपनीज में काम किया है, हम घर से बोल के जाते थे मैट्रिक के बाद टाई लगा के कि हमें वहाँ पर ऑफिस जॉब मिल gई है, वहाँ जाके हम डोनट्स चलते थे, वॉशिंग करते थे, क्लीनिंग करते थे, बाइक राइडिंग करिए, ये ऐसी हाथ पैर काले नहीं किए हैं। तो रोडों पे घूमे फिरे हम, ठीक है निशान ना। ने वो मिसाल दी है कि ऐसी धूप में हमने बाल सफेद नहीं किए, निशान कह रहे हैं कि ऐसे हमने हाथ काले नहीं किए। जबरदस्त। जाहिर सी बात है, बाइक पे घूमना 4-4 5-5 घंटे, लोगों को छोड़ना, ड्रॉप करना, राइडिंग का काम करना, पार्ट टाइम काम करना, जब जाके बंदे को कुछ मिलता है ना। आप शॉर्टकट जो 2 महीने में सीख के सोच रहे हैं कि हम और जो आपकी पूरी चैंपियन बन struggle जाएंगे, तो वो होती है बन नहीं सकते ना। जो आपकी स्ट्रगल होती है वो आप कभी नहीं भूलते। मतलब अभी जो आप अपनी कहानी सुना रहे हैं, आपका स्ट्रगल वाला टाइम है, अल्हम्दुलिल्लाह। और स्ट्रगल ही आपको जो है कामयाब इंसान इसमें बनाता कोई शर्म नहीं है। है। बिल्कुल, और शर्म करनी भी नहीं चाहिए। हाँ, मेरी कोशिश होती है, मेरे पास अगर कोई वर्कर काम कर रहा है, क्योंकि मैं भी कल किसी के पास काम कर रहा था, तो मेरी सोच होती है, मैं वहां रख के सोचता हूँ कि मैं कल राइडर था, तो मेरे पास अगर राइडर है तो उसकी तवक्कात क्या है मुझसे, वो जो उसकी सोच है, जो मैं माजी में सोचा करता था अपने मालिक से, मुझे एक होती थी कि मुझे ऐसे बड़े बेनिफिट्स हों, तो मैं वो उनके बोलने से पहले कोशिश करता हूँ कि कर सकूँ। ओके, तो वर्कर्स के क्या मसाइल होते हैं? शुमाइला, आपसे भी जानना चाहूंगी, वर्कर्स के क्या मसाइल होते हैं, और जो वर्कर्स वहाँ पर जाते हैं काम करने, जो उनके जो है बॉसेस होते हैं, उनके क्या मसाइल होते हैं? क्या समझती हैं? वर्कर्स के मसाइल पहले डिफाइन करें। मसाइल होते हैं क्लाइंट के साथ म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग ना होना। ठीक है, ठीक है, क्योंकि जैसे क्लाइंट रिक्वायर्ड करते हैं, रिक्वायरमेंट देता है कि मुझे ये काम करवाना है, घर जाके वो 4 एक्स्ट्रा काम जबरदस्ती करवाना। अच्छा, समझ रहे हैं? जैसे अब मुझे मेड का बोला है, अब जाहिर सी बात मेड है जो वो किचन में हेल्पिंग तो नहीं करेगी ना, वो घर की डस्टिंग वगैरह करिए, वॉशिंग करिए, आयरन करिए, लेकिन वो चाहते हैं कि अदर काम भी उनसे करवाए जाएं। लेकिन ऐसा नहीं होता ना, क्योंकि जो मेड है वो जितने घंटे के लिए आपके पास गई है, डे में गई है, तो डे के हिसाब से अपना काम कंप्लीट करके आएगी ना, तो वो प्रॉब्लम करते हैं वहाँ पे जाके। उनको ये प्रॉब्लम फेस करना पड़ता है कि आपने हमें ये बताया था, मेरी इनसे ये बात हुई, घर जाके वो 4 काम एक्स्ट्रा और करवा रही है कि बच्चों को भी देखो, घर के भी काम एक्स्ट्रा करो, ये किचन में भी हेल्पिंग करो। तो इस वजह से थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है, वहाँ थोड़ा प्रॉब्लम होता है कि जाहिर सी बात है, जो हमारा एग्रीमेंट है, इस पर उस पर अगर काम नहीं करता, वी आर रिस्पॉन्सिबल। अच्छा, एग्रीमेंट में कौन कौन से पॉइंट्स होते हैं? हमारा एग्रीमेंट बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा नहीं है, 4-5-6 लाइनों पर मुश्तमिल होता है। ठीक है। हम जो स्टाफ प्रोवाइड करते हैं उसकी कंप्लीट डिटेल्स देते हैं, करेक्टर सर्टिफिकेट देते हैं, SNIC कॉपी देते हैं, फिंगरप्रिंट्स देते हैं, उसका पूरा बायो होता है कंपनी लेटर हेड के ऊपर।
ٹھیک ہے. اس کا ایڈریس ہوتا ہے اور ہم نے آپ کو بھی رائٹ دیا ہوتا ہے سیکنڈ لائن میں. اگر آپ بھی اپنی طرف سے ویریفائی کر سکتے ہیں تو آپ بھی جائیں, آپ بھی مطمئن ہو کہ آپ کو ملازم کہاں رہ رہا ہے, آپ کو بھی اس کے گھر کے حالات معلوم ہونے چاہیے, بالکل وہ کس بیک گراؤنڈ سے آ رہا ہے, کہاں پر ہے. ٹھیک ہے نا. باقی کے وقت پہ آپ کھانا پرووائڈ کر رہے ہیں ان کو, ٹھیک ہے, اور چھٹی ہے ان کی جس ٹائم پہ چھٹی ڈیسائیڈ کی گئی ہے آف, اس ٹائم پہ وہ جائیں, اس ٹائم پہ وہ آف سے آ جائیں. اوکے. مطلب ایگریمنٹ میں کوئی اتنی لمبی چوڑی لسٹ نہیں ہے, لیکن جو بیسک چیزیں ہوتی ہیں جو روزمرہ زندگی کے معاملات ہیں وہی ہیں. تو لوگ کیوں, مطلب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں حکومت کا کیا کردار ہے؟ اگر کوئی بے روزگاری ہمارے یہاں اتنی زیادہ بڑھ رہی ہے تو اس میں حکومت کا کیا کردار ہے؟ حکومت کیا کر سکتی ہے حالات کو بہتر کرنے کے لیے؟ اپنے بینک بیلنس بھر رہی ہے. بینک بیلنس, ٹھیک ہے, اس پہ کچھ کہہ نہیں سکتا. بہرحال وہی کوشش ہے کہ مسکراتی صبح میں ایک مسکراتی چہرے سے ایک دعا ہی کر سکتے ہیں کہ اللہ پاک نیک ہدایت دے, اور جو بے روزگار ہیں ان کو ایک اچھی روزگار ملے. ہاں ٹھیک ہے نا, اور جو سب کی جائز خواہشات ہیں وہ پوری ہوں. بالکل, کیونکہ ہمارے یہاں پہ بہت زیادہ نفسا نفسی پرابلمس بہت زیادہ ہیں. ہمارے اطراف میں اگر ہم دیکھیں تو ہمارے یہاں پہ جھنڈ ہیں پرابلمس کے, لیکن ان کا حل کے لیے شاید ہم خود تیار نہیں ہیں, کیونکہ ہمیں جو ہے وہ اچھے سے اچھا چاہیے. اگر ہمیں ایک منیمم اماؤنٹ ملتی ہے, فار ایگزامپل اگر کوئی بولتا ہے یار 20,000 روپے کی جاب ہے, تو وہ بندہ نہیں کرنا چاہتا. وہ کہتا ہے نہیں یار, میں نے دماغ میں سوچا ہوا ہے مجھے اتنے کی جاب کرنی ہے, تو مجھے اتنے روپے کی ہی جاب کرنی ہے. کچھ کرے گا کچھ آئے گا. نہ ہونے سے ہونا بہتر ہے نا, کہتے ہیں نہ ہونے سے ہونا بہتر ہے. جب کچھ کرے گا, محنت کرے گا تو اس کا اجر بھی ملے گا اس کو. نکلے تو اب آپ گھر پہ ہاتھ رکھ کے ہاتھ بیٹھے ہوئے اور اپنے سی ویز جمع کروائی نہیں ہے, اور آپ سوچ رہے ہیں کہ آج فون آئے گا, کل فون آئے گا. زندگی کے سال گزرتے جا رہے ہیں, بالوں میں سفیدی آ گئی ہے, بڑھاپا آ جائے گا, کسی کام کے نہیں رہیں گے. اچھا, اگلے 5 سالوں میں جاب لنک اپنی کمپنی کو کہاں پر دیکھتے ہیں, اور کیا کیا چیزیں آپ کرنے کی خواہش ہے؟ میں ہمارا جو کام چل رہا ہے الحمدللہ یہ ابھی چل رہا ہے. ٹھیک ہے نا. ابھی ہم جو ہیں کوشش یہی ہے کہ جس پہ ہم چل رہے ہیں, جس ٹریک پہ اسی کو کنٹینیو رکھیں. ٹھیک ہے نا, کیونکہ زیادہ ہاتھ پہ پھیلانا اپنی استطاعت سے زیادہ جو نہ سنبھال سکیں وہ بھی مصیبت ہے. ٹھیک ہے, تو ذمہ داری ہوتی ہے بہت زیادہ. 24 آورس موبائل آن ہوتا ہے, کسی بھی ٹائم کالس آ جاتی ہیں, کسی بھی کمپلین ہو سکتی ہے. 24 آورس یعنی کہ الرٹ رہنا پڑتا ہے, کیونکہ میرے پاس جو اسٹاف کام کر رہے ہیں وہ فزیکلی اگر محنت کر رہے ہیں, کوئی چھوڑنے جا رہا ہے ورکنگ کر رہا ہے, میرا سارا کام مائنڈ کا ہے. جی, دیکھنا ہے, سب پہ نظر رکھنا ہے, سب سے حالات کے بارے میں پوچھنا ہے, کلائنٹ سے اپڈیٹ لینی پڑتی ہے, کچھ کس طریقے سے کر رہا ہے, کس طریقے سے کام نہیں کر رہا ہے. اور ابھی تو جو سیلاب آیا, سیلاب کے بعد جو لوگ وہاں سے بے گھر ہوئے ہیں وہ لوگ کافی آ چکے ہیں. بالکل, اور اگر لوگ آپ جو ہے کم پیسوں کے چکر میں ان کو ہائر کر رہے ہیں, جی اکوموڈیشن دے رہے ہیں, رہائش دے رہے ہیں, وہ ایک کے ساتھ 2 فری لے کر آ رہے ہیں, بائی 1 گیٹ 2, تو ان کو وداؤٹ ویریفیکیشن رکھ رہے ہیں. تو ایسا نہ کریں, ویریفائی کریں, ان کا حق بنتا ہے, ان کو بیک گراؤنڈ چیک کروائیے. اس سے بھی تھوڑا کام پہ فرق پڑا ہے اس سے. اچھا, اگر آپ لوگوں کو رابطہ کرنا ہے ذیشان سے, ان کی کمپنی میں آپ کو ورکر بننا ہے یا آپ کو کوئی چاہیے اپنے لیے ورکر, تو آپ جو ہے کلائنٹ کی حیثیت سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں یا ورکر کی حیثیت سے رابطہ کرنا چاہتے ہیں, تو ذیشان کا نمبر اسکرین پہ چل رہا ہے, آپ رابطہ کر سکتے ہیں ان سے اور بات کر سکتے ہیں. لیکن جب ہمارا شو ختم ہو جائے اس کے بعد کال کیجیے گا, کیونکہ ابھی اگر موبائل ہمارا بجنے شروع ہو گیا تو پھر ہم بات کیسے کریں گے. اور آپ لوگوں کی اویئرنیس کے لیے یہ پروگرام ڈیزائن کیا گیا ہے کہ آپ کو, اگر آپ سمجھتے ہیں کہ بے روزگاری ہے اور اتنی جو ہے آج کل جاب نہیں مل رہی, پرابلمز ہے, میں جو ہے وہ یہ کر سکتی ہوں یا میں جو ہے وہ یہ کر سکتا ہوں, میں ڈرائیور بن سکتا ہوں, میں جو ہے گھر میں کھانا بنا سکتی ہوں, میں جو ہے وہ کسی کی سرونگ نرسنگ کر سکتی ہوں, تو آپ جو ہے وہ جا کے ان سے رابطہ کریں. جاب لنک ڈومیسٹک سروسز کے آفیسز جو ہیں آپ لوگوں کے لیے کھلے ہیں. اچھا, آفس ویسے ہے کہاں آپ کے؟ ہمارا آفس ہے نازآباد مین لوکیشن, عیدگاہ گراؤنڈ, اور اس کے ساتھ ہی ڈاکٹر پلازا ہے, ٹریفک لائسنس آفس کے بالکل سامنے, رینجرس ہیڈ کوارٹر کے بالکل سامنے, برج کے پاس. کلرفل بلڈنگ بنی ہے جو کہ لینڈ مارک بن گیا ہے, اس کے برابر میں ہی ڈاکٹر پلازا ہے, اسی کے 4th فلور پہ ہمارا آفس ہے, اور 2017 سے ہم وہیں موجود ہیں الحمدللہ. اس کے علاوہ ہماری کوئی برانچ نہیں ہے. ہاں, یہ بھی کلیئر کر دیں. اس کے علاوہ ہماری کوئی برانچ نہیں ہے, اور جو ورکرس ہیں ہمارے, جب آپ کال کریں گے تو ہمارے آفس سے ہی رابطہ کریں گے آپ سے. ٹھیک ہے, یہ زبردست ہو گیا کہ بھائی ان کے جو ورکرز ہیں آپ ان سے بھی رابطہ کر سکتے ہیں. اچھا, لوگ جب آتے ہوں گے آپ کے آفس اور بات کرنے آتے ہوں گے تو آپ جو ہے وہ کس طرح سے جج, کیونکہ آپ بھی اب 12 سال سے اس فیلڈ میں ہیں, تو جج تو کر لیتے ہوں گے. کوئی کلائنٹ آیا ہے کسی ورکر کے لیے, تو آپ اس کو جو ہے وہ کہتے ہیں نا آنکھوں سے پہچان لیتے ہیں, کچھ اینالائز کر لیتے ہیں کہ یہ بندہ کتنے پانی میں ہے. میم, پبلک ڈیلنگ کا تجربہ ہو جاتا ہے. میں ہی نہیں, جو انسان کوئی بھی پبلک ڈیلنگ میں کام کر رہا ہے تو وہ سامنے والے کے ایکسپریشن بتا دیتے ہیں. تو جیسے میں اس بات کا خلاصہ کر چکا ہوں, جیسے آپ نے کہا کہ کچھ ایسا بیڈ ہیپن تو نہیں ہوا, تو جب ہم ظاہر سی بات ہے قواعد مانگتے ہیں, ویریفیکیشن پہ جاتے ہیں, کہیں سوال کرتے ہیں, جہاں کہیں الجھ جاتے ہیں تو پھر ہم ان کو پینڈنگ پر ڈال دیتے ہیں. اوکے, جب تک وہ مسئلہ نہیں حل ہوگا تو ہم آپ کو گو ہیڈ نہیں کر سکتے آگے. ٹھیک ہے. اچھا, جو ورکر آپ کے جاتے ہیں اور کلائنٹس ہوتے ہیں, تو کلائنٹس سے جو ہے وہ ایڈوانس میں پیمنٹ لیتے ہیں آپ لوگ یا پھر منتھلی بیسس پہ ہوتا ہے؟
ہمارے ایک سرٹن اماؤنٹ ہے جو ہم ایگریمنٹ کرتے ہیں بیکاز وی آر گیونگ سروس، تو وی آر چارجنگ اوور سروس چارجز، تو ہم چارج کرتے ہیں ان سے ایک ہمارا سرٹن اماؤنٹ ہے اور ڈپینڈس آن دا ریکوائرمنٹ، ٹھیک ہے، کس ٹائپ کی ریکوائرمنٹ ہے، کس ٹائمنگ کی، اس حساب سے سیلریز ہیں ہماری. ہم ایک ایگریمنٹ کرتے ہیں جس میں ہم آپ کے ساتھ باؤنڈ ہو جاتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ ہم ایگریمنٹ نہیں کریں گے. جو لوگ ٹرائل پہ بھیجتے ہیں ان کا بھی میں آپ کو خلاصہ کر دوں. ٹرائل کا سین یہ ہوتا ہے کہ 2 دن کے لیے کسی ورکر کو ٹرائل پہ بھیجا، یہ میری بہن کی نیلا وجی کی بات میں آپ کو بتاؤں کہ 2 دن کے لیے ٹرائل پہ بھیجا، ٹرائل کے پیسے آپ کے پاس آ گئے، وہ بندہ ٹرائل کر کے گھر چلا گیا، تو جو ٹرائل پہ بھیج رہا ہے اس کا بینیفٹ ہو رہا ہے، جو ورکر ہے اس کا نقصان ہے. بالکل. تو ٹرائل پہ ہم نہیں کرتے کیونکہ ٹرائل پہ ہمارے جو ہے اسٹاف ان کا بھی لاس ہے، ٹھیک ہے، اور ہمارا بھی لاس ہے. ہم ایگریمنٹ کرتے ہیں تو وی آر رسپانسبل فار دا ریپلیسمنٹ. اگر سمجھ میں نہیں آتا تو ہم تابع دار ہیں آپ کو دوسرا اسٹاف دینے کے لیے. ہم آپ سے ان رائٹنگ باؤنڈ ہو رہے ہیں، رجسٹرڈ کمپنی الحمدللہ آپ قریبی تھانے میں جائیے، صحیح ہے نا، اور کوشش کیجیے جو بھی اسٹاف دیتے ہیں آپ کا جو بھی قریبی تھانہ وہاں لیبر فارم ملتا ہے، وہاں جا کے آپ جمع کروائیے اپنی انٹری کہ میں مالک ہوں یا ملازم ہوں، تو میرا بندہ بھی سیکیور اور آپ بھی سیکیور ہو. کل کو اللہ نہ کرے ہمارے ملازم کے ساتھ کوئی بات ہو سکتی ہے تو ہم جا کے سوال کر سکتے ہیں. تو لوگ کیوں اس طرح کی چیزیں نہیں کرتے، جا کے پولیس پر رپورٹ کیوں نہیں کرتے، یا کوئی فارم، لیبر فارم جس کا آپ نے ذکر کیا وہ کیوں نہیں، مطلب یہ کیوں نہیں سوچتے، آگے کی کیوں نہیں سوچتے؟ یہ سوچتے کہ بس یار ٹائم نہیں ہے، بس رکھو بندہ، اور پھر اس کے بعد جو مس ہیپ ہوتے ہیں، جو پرابلمس کریٹ ہوتی ہیں، وہ سب کے سامنے ہے. انسان ہے، غلطی ہوتی ہے نا، کہیں سیٹنگ نہیں بن پاتی، ایڈجسٹمنٹ نہیں ہو پاتی، دیر سویر ہو جاتی ہے ہر کام میں، لیکن ہم اللہ کا شکر ہے کسی کے ساتھ دھوکہ فراڈ نہیں کرتے. ہم اپنی سروس کو پورا کوشش کرتے ہیں کہ اس کے معیار کے مطابق دینے کی، اور وہی بات ہے کہ میوچل انڈرسٹینڈنگ ہے، 2 وے ٹریفک ہے، دونوں کو مل کے چلنا ہے، مالک و ملازم کا، کیونکہ یہ گھر کے اندر ایک ڈومیسٹک ہے، وہ گھر کی فرد کی طرح آپ کے بعد رہے گا. اور ان کا بیہیویئر، مطلب جو کلائنٹ ہوتا ہے، ورکر جو وہاں پر کام کرنے جا رہا ہوتا ہے، دیکھیں اس کے لیے تو نئی جگہ ہے، ان کو یہ چاہیے کہ وہ ایک ایسا ماحول ان کو پرووائڈ کریں ایک اچھا انسان ہونے کی حیثیت سے، کہ جو بندہ کام کرنے آیا ہے وہ بھی ایک انسان کو خوف ہوتا ہے، ایک ڈر ہوتا ہے کہ یار میں کہیں جا رہا ہوں، وہاں پہ جا کے نیند بھی نہیں آتی، آپ کو سونے کے بھی مسائل ہوتے ہیں، کیونکہ جب نئی جگہ ہوتی ہے تو وہاں پہ نیند بھی کسی کو نہیں آتی. تو یہ جو آپ کے کلائنٹس ہیں ان کا جو ہے ریلائبل ہونا اس چیز پر کتنا زیادہ ضروری ہے کہ وہ انسان کو انسان سمجھے. کام اتنا ہوتا نیند آ جاتی ہے. ہاں، کام اتنا ہوتا ہے اتنی نیند آ جاتی ہے. نیند وہ کہتے ہیں نا کہ وہ مزدور کو پتھر پہ بھی نیند آ جاتی ہے. بالکل صحیح بات ہے. تو ویسے اس میں سیکیور ہیں لیڈیز کے لیے بہت اچھا ہے. بظاہر کسی کمپنی میں آپ جائیں، 2000 مرد 1000 عورت انکمفرٹیبل فیل ہو کے کام کرنا، اور گھریلو کام ہے، اس میں کوئی راکٹ سائنس نہیں ہے. وہی گھر میں وہی سامان ہے، وہی چیزیں ہیں، ان کا بھی گھر وہی ہے، اور ایک آپ کی سوچ ہے، آپ جو گھر میں کھانا کھا رہے ہیں وہ بھی وہی کھانا کھا رہے ہیں، ٹھیک ہے نا. ہر کسی کا اپنا ذائقہ نمک الگ ہوتا ہے، وہ آپ کو گائیڈ کر دیتے ہیں. تو لوگ ڈرتے ہیں کہ نہیں یار ہم یہ نہیں کر سکیں گے، آپ نکلیے. اور یہ ڈومیسٹک جابس بہتر ہیں لیڈیز کے لیے. اوکے ذیشان، بات کو کنٹینیو کرتے ہیں. آپ بریک کا ٹائم آ گیا ہے ناظرین، تو کہیں جائے گا میں دیکھتے رہی مسکراتی صبح. ویلکم بیک ٹو دا شو. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں آپ کا فیوریٹ مارننگ جس کا نام ہے مسکراتی صبح. بڑھتے ہیں ذیشان کی جانب. ذیشان میں بتائیے گا آپ کی کمپنی میں ایجوکیٹڈ ہونا لازمی ہے جو ورکر کے لیے، کیا مطلب ایجوکیشن لازمی ہے یا ان ایجوکیٹڈ بندہ بھی جو ہے وہ ورکر بن سکتا ہے؟ ہمارے پاس اس کے لیے دونوں کے لیے اپارچونیٹیز ہیں. گھریلو خواتین ہوتی ہیں جو کہ اگر 40-50 ایجز کی ہیں، جو پہلے نہیں پڑھ پائیں اپنے ماضی کے اندر، تو ان کے لیے بھی اپارچونیٹیز ہیں ہمارے پاس. ٹھیک ہے. اور ہمارے پاس الحمدللہ گریجویٹ اسٹاف بھی موجود ہے، ماسٹرس اسٹاف بھی موجود ہے جو فلوئنٹ انگلش کے ساتھ کنورسیشن کرنا، بچوں کے ساتھ لوگوں کی ڈیمانڈ ہوتی ہے وی نیڈ گورنرس، تو ہم وہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں. ہمارے پاس دونوں کے لیے اپارچونیٹیز ہیں. ٹھیک ہے. ٹیوٹر آپ لوگ پرووائڈ کرتے ہیں؟ وی آر پرووائڈنگ آن لائن ٹیوٹرس، اور قرآن کے لیے بھی ہم قاری وغیرہ کسی کو چاہیے تو وہ بھی پرووائڈ کرتے ہیں. ماشاءاللہ. گھر کے اندر جتنے بھی آپ کو کوئی بھی سروس پرووائڈ چاہیے ہو تو ہم کر دیتے ہیں الحمدللہ. ٹھیک ہے ماشاءاللہ. بڑھتے ہیں نشا کی جانب. نشا آپ بتائیے، ہماری میڈیا فیلڈ میں پڑھائی کا ہونا لازمی ہے؟ ضروری ہے، بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اور جب تک وہ ایجوکیٹڈ نہیں ہو، ایجوکیشن ان کے اندر نہیں ہوا، ڈسپلن جو ہم لوگ سب سے زیادہ اپنے فیلڈ کے اندر میں جو آرٹسٹ پرووائڈ کرے کہ آرٹسٹ بننا چاہتا ہے تو سب سے زیادہ اس کے اندر میں ڈسپلن دیکھتے ہیں. اس کی ڈسپلن چاہیے ہوتا ہے ہمیں، اور ایجوکیٹڈ ہونے سے یہ ہوتا ہے کہ یہ ڈسپلن وہ مینٹین کرتے ہیں. بالکل. ان ایجوکیٹڈ ڈسپلن مینٹین نہیں کر سکتے. کچھ فیملی ایسے ہیں جو کم ایجوکیٹڈ ہے لیکن وہ چاہتے ہیں ان کے بچے آگے پروموٹ ہو، بہت کچھ بنے، بہت کچھ کرے، تو ان کا پیچھے سے بیک فیڈنگ ہوتا ہے ان بچوں پہ. اور ان کا الگ سے ایک ریکویسٹ ہوتا ہے کہ آپ اتنی اچھی ہیں، آپ کا یہ ہے، میں چاہتی ہوں اب میرے بچوں کو آگے پروموٹ کرے. اگر وہ بچے کے اندر میں اس طریقے سے ہے ایکٹیویٹیز کہ وہ کر سکتے. کچھ بچے ایسے بھی آئے اور کہ ایک چیز کی انٹرویو اس سے لے رہی ہوں، آڈیشن لے رہی ہوں ایک چیز کی،
तो वो 10 चीज की ऑडिशन दे दिया और परफेक्ट दिया, और जो अनएजुकेटेड तो उसको मैं काफी आगे तक प्रमोट कर चुकी हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का शुक्र है, इस वक्त मेरे काफी आर्टिस्ट पाकिस्तान से बाहर है अरे और अनएजुकेटेड पाकिस्तान से बाहर अपना वर्क कर रही है और एक नाम पैदा किया। जबरदस्त। और हमारे जो न्यू कमर्स हैं, आने वाले लोग हैं या जो काम कर रहे हैं हमारी फील्ड में, देखा जाता है और मैं तो देखती हूँ कि हमारे जो है वो हमारे अंदर एटीट्यूड प्रॉब्लम बहुत ज्यादा हो जाता है जब हम कुछ बन जाते हैं। तो जो न्यू कमर आने वाले हैं हमारी फील्ड में, उनको क्या कहना चाहेंगी कि क्या वो जो गर्दन में सरिया है उसको अपने एक्टिव करें, या उस सरियों को जो आजिजी, जो हम कहते हैं कि आजिजी सबको पसंद है, अल्लाह पाक को आजिजी पसंद है, वो इख्तियार करें, या जो है वो जो हमारी गर्दन झुकती नहीं है वो वाली चीज इख्तियार करें? क्या कहना चाहेंगे इस बात पे आपको मैं जवाब दूं कि मैंने बहुत सीनियर आर्टिस्टों के साथ काम किया, मैं खुद भी एज ए एक्टर वर्क कर चुकी हूँ, ठीक है। तो काफी सीनियर एक्टर्स के साथ मेरी वर्किंग रही, तो उन लोगों के अंदर में आजीजी वाली बात है, उनको मैंने यूं नहीं देखा। हाँ। इतनी पोलाइटली और इतनी प्यार से बोलती, जबकि मैं उनके आगे बहुत जूनियर आर्टिस्ट हूँ और मैं एज ए कास्टिंग डायरेक्टर, लाइन प्रोड्यूसर के हैसियत से मेरी वर्किंग थी और एज ए एक्टर भी मैं वर्क कर रही थी। तो इतना आराम से बोल रही थी सॉरी इतना आराम से बोल रही थी, लगता ही नहीं है कि इतनी सीनियर है। और आजकल न्यू जनरेशन की जो मेरे बॉयज है, गर्ल्स है, थोड़ा सा साइड रोल उनको मिलता है, वो चौड़े हो जाते हैं। हाँ, ये प्रॉब्लम है। तो ये बेसिक बहुत है। एजुकेशन जो है वो कितनी होनी चाहिए आपको अगर मीडिया फील्ड में आना है तो? देखिए, बच्चे अंडर 18 जो हो जाते हैं ना, तो वो मिच्योर हो जाते हैं, ठीक है। कुछ उससे कम जो होते हैं, यानी 14, 15, 16, ये लोग जो आगे जाते हैं, तो ये चीज को जल्दी पिक करते हैं, ये जल्दी पिक कर जाते हैं। और इस वक्त हमारे नजर आ रहे हैं कि अंडर 18 बॉयज है, गर्ल्स काफी उरूज में है, न्यू टैलेंट है, तो उनको मिला है चांस, इसलिए वो आगे बढ़ रहे हैं। बिल्कुल सही बात ठीक है। है, और बट जो न्यू कमर्स आने वाले हैं उनसे ये कहना चाहूंगी कि देखिए, स्क्रिप्ट जो लिखा हुआ होता है ना, वो उर्दू में लिखा हुआ होता है, रोमन में नहीं होता। तो बेसिक पढ़ाई बहुत जरूरी है। आप ये सोच के अगर इस फील्ड में आते हैं कि यार ये फील्ड तो ऐसी है, इसमें पढ़ना नहीं पड़ता, बस आपको एक्टिंग आनी चाहिए, आपको एक्सप्रेशन आने चाहिए और भाई फला फला। लेकिन जब आप स्क्रिप्ट पढ़ने पाते हैं तो सबसे बेसिक चीज जो है वो आपकी पढ़ाई है। पढ़ाई आपको शऊर सिखाती है, पढ़ाई आपको अच्छी जिंदगी, अच्छा बेहतर इंसान बनने में मदद देती है। तो सबसे जरूरी है कि आप पढ़ लिख के इस फील्ड में आए, या फिर उसके बाद आप कोई भी फील्ड जो है वो ज्वाइन करें, तो आपको अल्लाह पाक जो है कामयाबी बख्शेंगे इंशाअल्लाह। बढ़ते हैं शुमाइला की जानिब। शुमाइला खासा खामोश बैठी हुई है, तो मैं चाह रही हूँ कि शुमाइला से भी थोड़ी सी बातें करते हैं। शुमाइला, दिन भर जब आप ऑफिस में होती हैं तो किस तरह से मैनेज करती हैं चीजें, क्योंकि क्लाइंट्स का रश लगा रहता होगा, तो दिन में आप लोग जो है टाइमिंग्स क्या है, पहले तो ये बताइएगा अपने ऑफिस की, सुबह कितने बजे? 9 बजे से 5 बजे तक की, ठीक है। और ज़्यादातर हमारे क्लाइंट्स की जो होते हैं, हमें कॉलिंग पे काम होता है, ठीक है। अच्छा। जब क्लाइंट्स हमें स्टाफ डन करते हैं तो फिर वो ऑफिस विजिट करते हैं, ठीक है, ठीक है। बाकी स्टाफ का आना जाना लगा होता है हमारे पास ज़्यादातर, ओके। तो स्टाफ डीलिंग ज़्यादा होती है, क्योंकि जॉब के लिए ज़्यादा नीडी पर्सन आते हैं, तो उनकी ज़्यादा रिक्वायरमेंट्स होती है हमारे पास। वो आते हैं, अपना डेटा वो प्रोवाइड करते हैं हमें, सब चीज़ें। फिर जैसे उनके मुताबिक जॉब आती है, उन्हें कॉल करके दोबारा बुलाते हैं, क्लाइंट म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग करवाते हैं, कॉलिंग करवाते हैं, बात करवाते हैं, वो डन करते हैं। फिर स्टाफ जो क्लाइंट होते हैं वो हमारे ऑफिस आते हैं, फिर सामने बैठ के जो बात होती है वो भी होती है, उसके बाद वो डन करके वो अपने ले जाते हैं। ठीक है। काम पे भी डिपेंड करता है कि अगर हमारे पास जैसे कोई ऑफिस वर्कर हैं, हस्बैंड वाइफ दोनों, तो शाम में आएंगे, ज़ाहिर सी बात है, तो फिर हम सिचुएशन के हिसाब से भी टाइम टेबल सेट कर लेते हैं कि हमने इसको अभी ऑफिस ऑफ करना है, क्या कंटिन्यू करना है, या उनके घर भिजवाना है, तो इस तरीके से भी हो जाता है। ओके। एक दिन में कितनी एप्लीकेशंस जो है वो आपके पास आती हैं, वर्कर्स जो है कितनी एप्लीकेशंस आपके ऑफिस में दायर करते हैं, क्योंकि आपने बताया कि डाटा वगैरह प्रोवाइड करते हैं वो, तो एक दिन में कितनी ज़्यादा इसकी डीलिंग हो जाती है? कॉल्स का अगर देखा जाए तो हमारा अखबार में ऐड जाता है, तो उस कॉल्स पर अगर डेली हमारे पास जो स्टाफ की जॉब्स के लिए काफ़ी कॉल्स होती हैं, 100-150 कॉल्स होती हैं हमारे पास। ओके, ज़बरदस्त। हाँ। और जो स्कैम करते हैं लोग, जो क्वैक्स हमारे यहाँ पे बैठे हैं हर फील्ड में, आपकी फील्ड में भी होंगे जो स्कैम करते हैं, उनसे किस तरह से बचें, वर्कर्स भी और क्लाइंट्स भी? पहले आप उनका प्रोफाइल लीजिए पूरा, ठीक है। कोशिश ये कीजिए कि जहाँ से आप बिलोंग करते हैं उनसे सवाल कीजिए कि इस एरिया में किसी के पास सर्विसेज चल रही हैं आपकी, क्योंकि 10 साल से काम कर रहे हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह कराची का कोई ऐसा एरिया नहीं जहाँ हमारी सर्विसेज नहीं हो, ठीक है। कोई भी एरिया हो जहाँ पर आप कॉल कर रहे हैं, जहाँ आपको नीड हो, तो जो कंपनी से भी आप रब्ता करें उससे पहले रेफरेंसेस लीजिए ऑथेंटिक,
ان سے آپ جانیے کہ ان کا کس طریقے سے فیڈ بیک دے رہے ہیں وہ کمپنی کے حوالے سے، پھر آپ گو ہیڈ کریں اور وزٹ کیجئے آفس. اور جس کسی بھی آفس میں جائیں گے تو آپ کنفرم کر سکتے ہیں وہاں کسی بھی جو بندے نیچے بیٹھے ہوتے ہیں گارڈس وغیرہ ہوتے ہیں ان کو سب کی خبر ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا. تو ان سے بھی آپ جانیے کہ یہ کمپنی کب سے موجود ہے، کب سے کام کر رہی ہے. تو جو نیچے کے لوگ ہوتے ہیں وہ زیادہ انفارمیشن دیتے ہیں. بالکل. تو اللہ کا شکر ہے ہمارا کام بالکل ٹھیک ہے، تو ہمیں کسی بات کا ڈر نہیں ہے. آپ آئیے، وزٹ کیجئے، آفس دیکھیے اور بیٹھ کے بات کیجئے، مطمئن ہو میوچل انڈرسٹینڈنگ سے، پھر اسٹاف کو کنٹینیو کروائیے. بالکل کنٹینیو کروائیے. اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ. ذیشان آپ کا شکریہ، شمائلہ آپ کا شکریہ، نشا آپ کا شکریہ کہ آپ ہمارے پروگرام میں آئے اور آپ نے ہمیں اتنی اچھی آگاہی فراہم کی. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر ملاقات ہوگی. تھینک یو سو مچ فار کمنگ. جی ناظرین، تو یہ تھے جاب لنک ڈومیسٹک سروسز کمپنی کے اونر جناب ذیشان خان صاحب. ان سے ہم نے بات کی اور ان سے جانا کہ آپ جو ہے کوئی بھی کام چھوٹا بڑا نہیں ہوتا. اگر آپ کو کوئی کام کرنا ہے، آپ کو یہ لگتا ہے کہ یار میری پڑھائی جو ہے وہ کم ہے اور مجھے جاب نہیں مل رہی ہے، میری پڑھائی جو بھی ہے لیکن مجھے جاب نہیں مل رہی، تو جاب کے جو بھی مسائل ہیں، کوئی خاتون ہے وہ جاب کرنا چاہتی ہیں تو وہ جاب لنک ڈومیسٹک سروس سے رابطہ کر سکتی ہیں. اور میڈیا میں جو لوگ آنا چاہتے ہیں، ایکٹنگ میں جو لوگ آنا چاہتے ہیں، وہ لوگ نشا سے رابطہ کریں. نشا کا نمبر بھی اسکرین پہ چل رہا ہے اور ذیشان کا نمبر بھی اسکرین پہ چل رہا ہے. آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں. آپ کو جو بھی پروفیشن سوٹ کرے آپ چنیں. اور ایجوکیشن کی جب ہم نے بات کی تھی جناب، تو ایجوکیشن کے حوالے سے آپ کو آج میں لے کے جاؤں گی کینٹ اسکولنگ سسٹم میں. وہاں پر جا کے دیکھیں گے کیا ہو رہا ہے. وہاں پر ہو رہا ہے گرینڈ پیرنٹس ڈے. تو میرے ساتھ رہیے گا، کہیں جائے گا مت. مسکراتی صبح. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. چلتے ہیں گرینڈ پیرنٹس ڈے پر.